अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। कहती हूँ जो ईद का ये दिन है हम बड़े ही ज़ोर शोर से मना रहे होते हैं और बड़ी खुशियाँ मना रहे होते हैं, जबकि ये पता है कि इस्लाम का माशाल्लाह से हर त्यौहार किसी न किसी वाक़ये से मुंसलिक होता है। तो क्यों ना कभी ऐसा भी होना चाहिए कि हम खुशियाँ भी मनाएं, लेकिन हम उन वाक़यात को भी याद कर लें कि ऐसा इस दिन क्या हुआ था जिसकी वजह से ये कुर्बानी हम पर लाजिम कर दी गई है क़यामत तक। तो चलें आज उसी वाक़ये को हम याद करते हैं और उसको दोहराते हैं और महसूस करते हैं कि वो ये कुर्बानी कितनी ही कोई बड़ी अजीम कुर्बानी थी जिसके एवज़ हम लोग क़यामत तक ये कुर्बानी का हक़ अदा करते रहेंगे, जानवरों को कुर्बान करते। आज हम एक जानवर को 2 दिन रख के जब उसे ज़िबा करने भेज रहे होते हैं, हमारा दिल परेशान हो रहा होता है। कभी-कभी कुछ लोगों के आँखों में आँसू भी आ जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि वो जो कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी, वो कितनी ही कोई अजीम और बड़ी कुर्बानी थी। कभी हम अपने ऊपर रख के सोचें तो हम अल्लाह से यही दुआ करेंगे कि काश ऐसा ईमान की मजबूती, ऐसी ईमान की ताकत हम में भी आए। ऐसी आ नहीं सकती क्योंकि वो बहुत अजीम है, पर हम उनके नक्शे के कदम पे चलने के लिए उनकी ईमान की जो मजबूती थी उसको पाने के लिए दुआ ज़रूर कर सकते हैं। तो चलें वाक़ये की तरफ बढ़ते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़िलहिज्जा की 8वीं रात एक ख्वाब देखा जिसमें कोई कहने वाला कह रहा था, बेशक अल्लाह तुम्हें अपने बेटे को ज़िबा करने का हुक्म देता है। अल्लाहु अकबर। कभी कोई सोच सकता है वो औलाद जिसके लिए वालिदैन बचपन से कितनी चीज़ें कर रही होती है, एक एक तकलीफ़ को मतलब कहते हैं ना, एक ढाल बन के वालिदैन आगे आ जाते हैं कि उनके बच्चा को पत्थर ना लग जाए, वो बच्चा गिर ना जाए, उस बच्चे को ज़िबा करने की बात हो रही है। क्या आपको ये आसान लगता है? ये बिल्कुल आसान नहीं है। ये बहुत बड़ी कुर्बानी है, जब ही इसे हम बड़ी ईद कहते हैं, ईद उल अज़हा को। आप सुबह से शाम तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुबह से शाम तक इस बारे में गौर फरमाते रहे कि ये ख्वाब अल्लाह की तरफ से है या शैतान की तरफ से है। इसलिए ज़िलहिज्जा का नाम यौम तारविया रखा गया है। 9वीं ज़िलहिज्जा की रात फिर वही ख्वाब देखा और सुबह यकीन कर लिया कि ये हुक्म अल्लाह की तरफ से है, तो इसलिए इसको यौम आरफा कहा जाता है। 10वीं रात फिर वही ख्वाब देखने के बाद आपने अपना इरादा पक्का फरमा लिया, क्योंकि ये शान है आपकी। जब अल्लाह का हुक्म आ गया तो ना औलाद देखें ना वालिदैन देखें। बेशक पहली जो इंसान के लिए, मुसलमान के लिए प्रायोरिटी होनी चाहिए वो सिर्फ खुदा ताला की होनी चाहिए। अल्लाह से बढ़ के इंसान को, मोमिन को कुछ भी नहीं है इस दुनिया में। अल्लाह पाक हमें भी इस्लाम का ऐसा जोश और जज्बा अता फरमाए, ऐसी मजबूती अता फरमाए, इस्लाम के नाम पे कुर्बान होने वाली मोहब्बत अता फरमाए। बहरहाल अल्लाह के हुक्म पे अमल करते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेटे की कुर्बानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को, जिनकी उम्र उस वक्त सिर्फ 7 साल थी, कुछ रिवायत में 10 साल है और कुछ में 7 साल बताई गई है, आप उन्हें लेकर चले। आपने जब अपने बेटे से पहले ये जिक्र किया कि आपको इस तरह का ख्वाब आया, तो वो 7 साल का बच्चा, आप यकीन माने, उसने भी अल्लाह के हुक्म के आगे अपना सर झुका दिया। 7 साल का बच्चा, लेकिन आप उसके ईमान देखें माशाल्लाह और तरबियत देखें हमारे जो प्यारे नबी हैं उनकी। तो जाहिर सी बात है इतनी बड़ी कुर्बानी है। शैतान की तो पूरी कोशिश होती है कि वो छोटे छोटे नेक काम करने से हमें रोक दे, तो उसको तो ये बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था कि इतनी बड़ी कुर्बानी देने जा रहे हैं हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। तो उसने तो अपनी जी तोड़ कोशिश की। फिर वो गया माँ के पास, बीबी हाजरा के पास। माँ का दिल तो आप जानते हैं कैसा मोम की तरह होता है, वो तो बच्ची की जरा सी सुई चुभने पे तड़प जाती है। तो सुनते हैं कि किस तरह आपने बीबी हाजरा को, शैतान ने बीबी हाजरा को बहकाने की कोशिश की और आपने क्या कहा। यहाँ से मायूस होकर शैतान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की अम्मी जान हज़रत हाजरा के पास आया और उनसे पूछा, इब्राहीम आपके बेटे को कहाँ लेकर गए हैं। हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने जवाब दिया, वो अपने एक काम से गए हैं। शैतान ने कहा, वो उन्हें ज़िबा करने के लिए गए हैं। अल्लाहु अकबर। हज़रत हाजरा ने फरमाया, क्या तुमने कभी किसी बाप को देखा है कि वो अपने बेटे को ज़िबा करने ले जा रहा, कि वो अपने बेटे को ज़िबा करे। शैतान ने कहा, वो ये समझते हैं कि अल्लाह ने उन्हें इस बात का हुक्म दिया है। यहाँ पर ये सुनकर बीबी हाजरा ने फरमाया, अगर ऐसा है तो उन्होंने अल्लाह पाक की फरमा बरदारी करके बहुत अच्छा किया। सुबहान अल्लाह। ये है इंसान की अल्लाह से मोहब्बत, कि जान कुर्बान, माल कुर्बान, औलाद कुर्बान, सब कुछ कुर्बान। पर शैतान यहाँ भी नहीं रुका। जाहिर है शैतान का तो यही काम है कि वो कयामत तक हर इंसान को बुराई की रास्ते पर खींचने की ठान के बैठ गया है।
تو اس نے سوچا کیوں نہ اب وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس جائے، کیونکہ ظاہر ہے جو انسان ایسی قربانی دینے جا رہا ہو اس کو تو زیادہ اثر انداز ہو سکتی ہے یہ بات اگر ہماری عقل سے سوچی جائے۔ تو اس کے بعد شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا اور انہیں بھی اسی طرح بہکانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے بھی یہ جواب دیا کہ اگر میرے ابو جان اللہ کے حکم پر مجھے ذبح کرنے لے جا رہے ہیں تو بہت اچھا کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ 7 سال کا بچہ کہہ رہا ہے۔ ایمان کی مضبوطی دیکھیں، خدا سے انسان کی محبت دیکھیں آپ۔ یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت؟ سکھائی کس نے اسماعیل کو؟ آداب فرزندی۔ سبحان اللہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد محترم سے مزید عرض کی، ابو جان، کیا عرض کی دیکھیں، ابو جان ذبح کرنے سے پہلے مجھے رسیوں سے مضبوط باندھ دیجیے۔ اللہ اکبر، اپنی اولاد کو باندھ رہے ہیں ذبح کرنے کے لیے تاکہ میں ہل نہ سکوں، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں میرے ثواب میں کمی نہ ہو جائے، اور میرے خون کے چھینٹوں سے اپنے کپڑے بچا کر رکھیے تاکہ انہیں دیکھ کر میری امی جان غمگین نہ ہو۔ سبحان اللہ۔ چھری خوب تیز کر لیجئے گا کہ میرے گلے پر اچھی طرح چل جائے۔ آپ مجھے ذبح کرنے کے لیے پیشانی کے بل لٹائیے تاکہ آپ کی نظر میرے چہرے پر نہ پڑے، اور جب آپ میری امی جان کے پاس جائیں تو انہیں میرا سلام پہنچا دیجیے، اور اگر آپ مناسب سمجھیں تو میری قمیض انہیں دے دیجیے، اس سے ان کو تسلی ہوگی اور صبر آ جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اے میرے بیٹے، تم اللہ کے حکم پر عمل کرنے میں میرے کیسے عمدہ مددگار ثابت ہو رہے ہو۔ بے شک پھر جس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا تھا آپ کو اسی طرح باندھ دیا، اپنی چھری تیز کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیشانی کے بل لٹا دیا، ان کے چہرے سے نظر ہٹا لی، اور یہ ایک باپ اور بیٹا کا جو ایک پورا واقعہ چل رہا ہے، آپ سوچیں، ان کے چہرے سے نظر ہٹا لی اور ان کے گلے پہ چھری چلا دی، لیکن چھری نے اپنا کام نہ کیا، یعنی گلا نہ کاٹا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی۔ ترجمہ، اور ہم نے اسے ندا فرمائی کہ اے ابراہیم، بے شک تو نے خواب سچ کر دکھایا، بے شک ہم ایسا ہی صلہ دیتے ہیں نیکوں کو، بے شک یہ روشن جانچ تھی، اور ہم نے ایک برے ذبیحہ اس کے فدیے میں دے کر اسے بچا لیا۔ سبحان اللہ۔ کہتے ہیں نا، یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے، نیت اچھی ہونی چاہیے، تو اللہ سچ میں نیتوں کو دیکھتا ہے۔ اللہ کو ہماری نمازیں نہیں چاہیے، ہمارے روزے کی ضرورت نہیں، اس کے لا تعداد فرشتے ہیں اس کی عبادت کرنے کے لیے۔ اللہ کو ہماری نیتیں چاہیے، اچھی نیتیں چاہیے۔ جنت کا مینڈا، آگے پڑھتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹا دیا تو اللہ کے حکم سے حضرت جبریل علیہ السلام بطور فدیہ جنت سے ایک مینڈا لیے تشریف لائے اور دور سے اونچی آواز میں فرمایا، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ آواز سنی تو اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور جان گئے کہ اللہ کی طرف سے وہ آنے والی آزمائش کا وقت گزر چکا ہے اور بیٹے کی جگہ فدیے میں مینڈا بھیج دیا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ لہٰذا خوش ہو کر فرمایا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے یہ سنا تو فرمایا، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس کے بعد سے تینوں پاک حضرات کے ان مبارک الفاظ کی ادائیگی یہ سنت قیامت تک کے لیے جاری و ساری ہو گئی ہے۔ ہم عید الاضحیٰ والے دن بھی یہ تکبیر بولتے ہیں، ہم بھی اس تکبیر کو تھوڑا دہرا لیتے ہیں اور کچھ ثواب کما لیتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ہمیں بھی ثواب حاصل ہو گیا۔ قربان جاؤں ایسے باپ پہ اور ایک ایسے بیٹے پہ جس نے اللہ کے حکم کے آگے اپنے سر کو ہنستے ہنستے قربان کر دیا، اپنی محبتوں کو سائڈ میں رکھ دیا ہے۔ تو اس اللہ پاک ہمیں بھی ایسی ایمان کی مضبوطی اور ہمارے اللہ عز و جل سے ایسی محبت اور اچھی نیتیں کرنے والا بنائے۔ اللہ بے شک نیتوں کو جانتا ہے اور نیتوں پہ ہی ہر چیز کے فیصلے ہوتے ہیں۔ اپنی نیت اچھی رکھیں اور بھرپور پرجوش ہو کے اور اچھی نیکیوں کے ساتھ اس قربانی میں حصہ ڈالیں، عید الاضحیٰ پہ قربانی ادا کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چلیں پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔